मुबारक हो। चूँकि हम लोग ईद करने आए हैं, ईद मनानी खुशी खुशी मनानी है। जो भी मेरे भाई खड़े हुए लेफ्ट राइट में उनसे गुजारिश होगी कि स्टेज के पास तशरीफ लाएँ। हमारे बहुत ही मोहतबर भाई मुल्तान से शायर अहले बैत सैयद वादी ज़ैदी साहब तशरीफ लाए हैं ताकि वो एक अच्छा सा माहौल मिले, यहाँ अच्छी यादें लेकर के जाएँ हमारे से कि लाहौर वाले जो मोमिनीन है जोश व खरोश से अपना जश्न मनाते हैं और यहाँ से अच्छी दुआओं के साथ जाए। तो बड़ा मेहरबानी डालू वाला बाबा भाई आइए ना, जो खैर हो सारे आ जाओ सारे मेरे साथ आओ, आ जाओ आगे आगे आ जाओ, बिस्मिल्लाह आ जाओ सारे आओ, बिस्मिल्लाह। जिंदगी हो जाओ, सलामत रहो। जो भी पीछे खड़े बनाए गरम आ जाओ, बिस्मिल्लाह। कुल्ला ईमान कुल्ला कुरान, दोनों हाथ बुलंद करके पूरी ताकत से नाराए हैदरी। क्या कहते हैं? सुभान अल्लाह। सारे मिलके हुसैनी लाल कलंदर। क्या बात, जिंदाबाद जिंदाबाद। खैर हो औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। सीधा कर दो जैसे चल ये अपने पास ठीक है, बिस्मिल्लाह। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मेरे साथ मिल के नारों का पहले जवाब दें ताकि जश्न का एक बाकायदा माहौल बना सके। नारे तकबीर। नहीं, नमाज़ें लोग ज्यादा हैं, आवाज कम है। मिल के नारे तकबीर, नारे रिसालत। मिल के हाथ बुलंद करके नारे हैदरी, हुसैनियत जिंदाबाद, हुसैनियत यजीदियत, यजीदियत नारे हैदरी। बहुत मेहरबानी आप सब मिल के हम दुआ करते हैं क्योंकि आज का दिन आले मोहम्मद का इससे चुना हुआ दिन कोई नहीं जिस दिन खालिक ने अपने महबूब की आल को खल्क करके दुनिया में भेजा। तो हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का क्योंकि आज दिन है और शब है मौला अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम की आमद की, तो उसी मुनासबत से दोनों अशार पेश करूंगा। लेकिन उसके लिए जरूरी है कि इंशाल्लाह आप सब मिल के, क्योंकि इबादत वही जो बिला फसल के मानने वाले हैं वो फसल दरमियान में ना हो, मिल के इंशाल्लाह इबादत करेंगे। मेरे लिए काबिल एहतराम मेरे बुजुर्ग मौजूद हैं लाहौर के माशाल्लाह खूबसूरत नाम, और मेरे लिए इससे बड़ा एजाज नहीं कि हजरत शाह शम्स तबरेज़ की नगरी से लेकर जनाबे इस वक्त जो जहाँ जहाँ मौजूद हैं मोमिनीन मोमिनात, आवाज़ें जा रही हैं, मेरी जहाँ तक आवाज़ है मोमिन मौजूद हैं, और जनाबे सैयदा की नगरी तक जहाँ जहाँ आवाज़ है सिर्फ ये पहुँचाना पैगाम है कि आले मोहम्मद को अल्लाह ने खल्क करके सारे जहान इनके हवाले कर दिए। और देखिएगा लोग, क्योंकि वो खालिक कायनात है और ये मालिक कायनात। तो देखिएगा किस तरह से आले मोहम्मद ने जो रिज़्क़ सुखन की भीख दी वो आपसे पेश करके दुआ लेने के लिए कि आपने और हमने पुरानी से पुरानी किताबों में, हसन भाई, किसी पुराने से पुरानी फिका की किताब में, किसी फिका की हदीस में किसी जगह पे आपने नहीं सुना कि आप नमाजें पढ़ें हम आपके घर आएंगे, आप रोजे रखें हम आपके घर आएंगे, आप हज करें हम आपके घर आएंगे, आप जहाद करें हम आपके घर आएंगे, आप खैरात करें हम आपके घर आएंगे, आप नेक काम करें हम आएंगे, आप हिफ्ज़े कुरान करें हम आपके घर आएंगे। खुदा की कसम दावा कर रहा हूँ, फर्श बिलावज़ा बिछाए 14 के 14 मासूमीन आपके घर में मौजूद हैं। तो आप सब देखिएगा 14 मासूमीन के सामने शेर बयान कर रहा हूँ जिसकी जगह पे कि खुदा के सब जहानों को, खुदा के सब जहानों को जो मुट्ठी में समेटे हैं, खुदा के सब जहानों को जो मुट्ठी में समेटे हैं, ये सब के सब मोहम्मद हैं, अबू तालिब के बेटे हैं। बहुत शुक्रिया, सलामत रहिए, बहुत शुक्रिया, मिल गए, बहुत मोहब्बत, आप सलामत रहें। आज जिसका दिल में हो आले मोहम्मद की बिला की समंदर ठाठे मार रहा है, वो आले मोहम्मद के जिक्र पे, मौला हुसैन के जिक्र पे, मौला अब्बास के जिक्र पे जरूर बोलेंगे। मौला हुसैन की शान में देखिएगा किसी का कोई सरदार है। आज देखिए हमारे सरदार क्या है कि
सभी जहानों के सरदार हैं हुसैन और हसन। सभी जहानों के सरदार हैं हुसैन और हसन। है बस इन्हीं की हुकूमत, किसी का राज नहीं। है बस इन्हीं की हुकूमत, किसी का राज नहीं। और बुग़्ज़ हैदरे कर्रार एक ऐसा मरज है, बुग़्ज़ हैदरे कर्रार एक ऐसा मरज कि दो जहां में भी इसका कोई इलाज नहीं। बहुत मेहरबानी। जहां जहां आले मोहम्मद के चाहने वाले मौजूद हैं, शेर देखिएगा। मौला अब्बास की शान में कलाम पेश कर रहा हूं। अलम आपके सामने है, अभी वक्त कुशाई हुई है कि अब्बास अली फख्र मोहम्मद की आल का, अब्बास अली फख्र मोहम्मद की आल का, सारा जहां है वो तरफ इसके जलाल का। अब्बास अली फख्र मोहम्मद की आल का, सारा जहां है वो तरफ इसके जलाल का। और कहता है कौन कट गए बाजू फरात पर, अब तक बुलंद हाथ है हैदर के लाल का। बहुत शुक्रिया। अली के नाम पे जिसके दिल में समंदर ठाठे मार रहा है वो इस पे बोलेगा कि जिस जगह आले मोहम्मद का जिक्र हो वहां आले मोहम्मद की अता का जिक्र देखिएगा कि क्या क्या और किस किस तरह से आले मोहम्मद का जिक्र है। जिसका खाना चाहिए हाशमी साहब उसी का गाना चाहिए, जिसका आले मोहम्मद का खाना है। और अबू तालिब की शान में शेर देखिएगा, जिसके एक जानू पे मोहम्मद और एक जानू पे अली ने बैठ के रिस्क लिया, उनके सामने देखिएगा। दावा कर रहा हूं जो हजरत इमरान का वफादार नहीं है, जो हजरत इमरान का वफादार नहीं है, जो हजरत इमरान का वफादार नहीं है, बदबख्त शिफात का वो हकदार नहीं है। बदबख्त शिफात का वो हकदार नहीं है। मिलाइयों की नजर अब तक जो मैं खामोश रहा वो इस शेर में जरूर बोलेगा, जो हजरत इमरान का वफादार नहीं है, बदबख्त शिफात का वो हकदार नहीं है। और काटूंगा मैं अशार से मुनकिर के गले को, काटूंगा मैं अशार से मुनकिर के गले को, तो क्या हुआ अगर हाथ में तलवार नहीं है। शुक्रिया, बड़ी मेहरबानी। इसी तरह से जहां जहां पे आले मोहम्मद के चाहने वाले मौजूद हैं, किबला हमारे मरने के बाद हमारी पहचान क्या है? दुनिया में पहचान है अली अली, मरने के बाद हमारी क्या पहचान है? और पहचान देखिएगा कि हाँ कफन पर भी लिखा होगा हुसैन इब्ने अली। हाँ कफन पर भी लिखा होगा हुसैन इब्ने अली। मैं तो मर के भी अली वाला दिखाई दूंगा, मैं तो मर के भी अली वाला दिखाई दूंगा। और मन इमामों का नकीर अगर पूछेंगे कब्र में 12 इमामों की गवाही दूंगा। बहुत शुक्रिया। मौला अब्बास की शान में देखिएगा कि परचमे हक के अलमदार है गाजी अब्बास, परचमे हक के अलमदार है गाजी अब्बास। दूसरे हैदर कर्रार है गाजी अब्बास, दूसरे हैदर कर्रार है गाजी अब्बास। और परचमे हजरत अब्बास को देखूं तो लगे जंग को आज भी तैयार है गाजी अब्बास। जंग को, बहुत मेहरबानी, जंग को आज भी तैयार है गाजी अब्बास। हाशमी भाई आप सब ने तमाम ने अमल अब्बास की शान में कलाम सुने होंगे, लेकिन ये जो मैं अब पेश करने जा रहा हूँ 2 मिसरे, आप यकीन कीजिएगा कि ये किसी तारीख में किसी बड़े से बड़े शायर ने किसी ने किसी जगह पे ये इस्तारे इस्तेमाल नहीं किया। आप सबके लिए तवज्जो के लिए आपसे दुआ लेने के लिए देखिएगा कि मोहम्मद और आले मोहम्मद का सर देखिएगा कि ये बारिश हो सैलाब है गाजी का पसीना, ये बारिश हो सैलाब है। चौथे
چوتھے مصرے میں نتیجہ نہ دوں تو آل محمد سے رزق سخن کی بھیک ہی نہیں. یہ بارش ہو سیلاب ہے غازی کا پسینہ, یہ بارش ہو سیلاب ہے غازی کا پسینہ, یہ زلزلہ عباس کے قدموں کی دھمک ہے. بسم اللہ. یہ بارش و سیلاب ہے غازی کا پسینہ, یہ زلزلہ عباس کے قدموں کی دھمک ہے, اور بجلی جو کڑکتی ہے سرے چرخ نوازش, یہ چہرہ عباس کے تیور کی جھلک ہے. اور آپ لوگ کر کے جو غازی کا نوکر ہے نعرہ حیدری. بہت شکریہ, سلامت رہے, بہت شکریہ. اب دیکھیے گا علی سے جس کو محبت ہے اور جس کو بغض ہے, جس کو بغض ہے اس کی منافقت دیکھے کہ علی سے بغض بھی جنت کا بھی سوالی ہے. علی سے بغض بھی جنت کا بھی سوالی ہے. بھئی منافقت کی تیری یہ روش نرالی. علی سے بغض بھی جنت کا بھی سوالی ہے, علی سے بغض بھی جنت کا بھی سوالی ہے. بھئی منافقت کی تیری یہ روش نرالی ہے, منافقت کی تیری یہ روش نرالی ہے. حاشی بھائی کروں گا سجدہ تعظیم نار دوزخ کو, کروں گا سجدہ تعظیم نار دوزخ کو. کیوں؟ یہ ہر عدو علی کو جلانے والے ہیں. یہ ہر عدو علی کو جلانے والی ہے. آل محمد کی بلا کا دیکھیے گا, ہر ایک دل کے لیے آل محمد کی بلا نہیں, ہر بلا آل محمد کی ہر آدمی کے لیے نہیں. جو انسان آل محمد کی بلا کا سمندر دلوں میں لیے بیٹھے اس کے لیے شیئر کر رہا ہوں کہ غلط راستوں سے گزرتی نہیں, غلط راستوں سے غلط راستوں سے گزرتی نہیں, خرابات کی سیر کرتی نہیں, غلط راستوں سے گزرتی نہیں, خرابات کی سیر کرتی نہیں. بھئی عجب چیز ہے یہ ولائے علی, منافق کے دل میں اترتی نہیں. سارے بولو حیدر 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 حیدر. بسم اللہ, بہت شکریہ. آل محمد سے آج تک جب اسلام نافذ ہوا اس سے لے کے آج تک ہمیشہ مسلمانوں کا یہ وتیرہ رہا ہے, اور حق بھی یہی تھا کہ کبھی جنگ میں پہل نہیں کی. ایسا ہی ہے, کبھی جنگ میں پہل نہیں کی. آئے شعر دیکھیے گا کہ تاعمر منافق ہی تو مومن سے لڑا ہے. دوسرے اور تیسرے شعر پہ آپ کبھی اس بات دیکھیے گا کہ تاعمر منافق ہی تو مومن سے لڑا ہے, تاعمر منافق ہی تو مومن سے لڑا ہے. بھئی شیطان کا چیلا ہے اسی ضد پہ اڑا ہے. مومن سے لڑا ہے, تاعمر منافق ہی تو مومن سے لڑا ہے, تاعمر منافق ہی تو مومن سے لڑا ہے. شیطان کا چیلا ہے اسی ضد پہ اڑا ہے. چوتھے مصرے میں روکوں گا. شیطان کا چیلا ہے اسی ضد پہ اڑا ہے, اور جنت کی طرف دیکھ کے بولا یہ منافق, جنت کی تو دہلیز پہ بہلول کھڑا ہے. آپ سلامت رہیں. آخری کلام کی طرف آگے چلتے ہوئے جس کے دلوں میں موجود ہے قیامت تک دیکھیے گا, جس نے آل محمد کے خون کا بدلہ لیا ان کی لکھان میں دیکھیے گا کہ افکار یزیدی کے جو کردار ہوئے ہیں, بلکہ افکار یزیدی کے جو کردار ہوئے ہیں, افکار یزیدی کے جو کردار ہوئے ہیں, ماؤں کی خیانت کے طرفدار ہوئے ہیں. افکار یزیدی کے جو کردار ہوئے ہیں, ماؤں کی خیانت کے طرفدار ہوئے ہیں, اور تاریخ ہے شاہد کہ سبھی دشمن حیدر مختار کی تلوار سے فنار ہوئے ہیں. بسم اللہ, بہت شکریہ. اور مولا عباس کی شان میں کلام دیکھتے جائیے, بہت مختلف کلام ہے.
کہ کس طرح جہاں جہاں ہم تک چوم کے آئے ہیں مولا عباس کا حرم، ان کی شان میں کلام دیکھیے گا کہ چوم کر آیا ہوں جب سے میں حرم عباس کا، چوم کر آیا ہوں جب سے میں حرم عباس کا، ہو رہا ہے اس قدر مجھ پر کرم عباس کا، ہو رہا ہے اس قدر مجھ پر کرم عباس کا، ہو رہا ہے اس قدر مجھ پر کرم عباس کا، اور مل رہی ہے زندگی کی ہر خوشی بس اس لیے، مل رہی ہے زندگی کی ہر خوشی بس اس لیے، کیوں میرے دل میں بس رہا ہے تازہ غم عباس کا، میرے دل میں بس رہا ہے تازہ غم عباس کا۔ اور شعر آپ سب کی بلائیوں کی عزت کر رہا ہوں، تاریخ شاہد ہے کہ جو جہاں جہاں مولا عباس کا گواہ موجود ہے، جس کا ضابط مولا عباس ہے، جس کا باب الحوائج، شعر دیکھیے گا کہ کس طرح سے کہ یوں ہوا کرتا ہے نسلوں پر کرم عباس کا، یوں ہوا کرتا ہے نسلوں پر کرم عباس کا، اب میرے بیٹے اٹھاتے ہیں علم عباس کا، یوں ہوا کرتا ہے نسلوں پر کرم عباس کا، اب میرے بیٹے اٹھاتے ہیں علم عباس کا۔ فرش بلا وضع موجود ہے، شعر دیکھیے گا، عقیدے کا شعر آپ سے کر رہا ہوں کہ اس یقین کے ساتھ بچھواتا ہوں میں فرش عزا، عقیدہ یقین دیکھیے گا، اس یقین کے ساتھ بچھواتا ہوں میں فرش عزا، آنے والا ہے میرے گھر میں قدم عباس کا، آنے والا ہے میرے گھر میں قدم عباس کا، اور گھر پہ جو پرچم عباس لگا لیتے ہیں، گھر پہ جو پرچم عباس لگا لیتے ہیں، گھر پہ جو پرچم عباس لگا لیتے ہیں، ان کو عباس مصیبت سے بچا لیتے ہیں، ان کو عباس مصیبت سے بچا لیتے ہیں، اور ماتم شاہ جو سینوں پہ سجا لیتے ہیں، سیدہ فاطمہ زہرا سے دعا لیتے ہیں، سیدہ فاطمہ زہرا سے دعا لیتے ہیں۔ اور شعر آپ سے کر رہا ہوں کہ جن کے سینوں میں ولایت کا اصل ہوتا ہے، جن کے سینوں میں ولایت کا اصل ہوتا ہے، شوق سے گردنیں اپنی وہ کٹا لیتے ہیں، شوق سے گردنیں اپنی وہ کٹا لیتے ہیں۔ اور جہاں جہاں موجود ہیں مومنین آخری کلام پیش کرتے ہوئے آپ سے یاد آتا ہوں، شعر دیکھیے گا، میرے ایک نعرہ سنا، نعرہ حیدری۔ حسین بھائی دیکھیے گا، شعر ایک مصرع دیا گیا تھا کہ ولی کے گھر میں بسم اللہ، ولی کے گھر میں، توجہ ہے سب کی، ہاشمی بھائی توجہ دیکھیے گا کہ ولی کے گھر میں ولایت کا جشن جاری ہے۔ میں نے کہا نہیں، چھوٹ کے نہ کہیں، خدا کے گھر میں ولایت کا جشن جاری ہے، بسم اللہ، خدا کے گھر میں ولایت کا جشن جاری ہے، خدا کے گھر میں ولایت کا جشن جاری ہے۔ دوسرے مصرے پہ روکتے ہوئے کہتا ہوں، خدا کے گھر میں ولایت کا جشن جاری ہے، بھائی مقصرین کے چہروں پہ موت طاری ہے، مقصرین کے چہروں پہ موت طاری ہے، اور خدا نے بھیجا علی کو بنا کے وجہ اللہ، منائے جشن یہ وحدت کی ذمہ داری ہے، منائے جشن یہ وحدت کی ذمہ داری ہے، منائے جشن یہ وحدت کی ذمہ داری ہے، منائے جشن یہ وحدت کی ذمہ داری ہے۔ اور یقین آئے تو مکے میں جا کے خود دیکھو، یقین آئے تو مکے میں جا کے خود دیکھو کہ صرف 3 لائنوں پہ سنگ باری ہے۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد، مل کر دعا فرمائے، الہی مجھ کو بنا دے مکین کرب و بلا، تو مجھ کو حضرت عباس پر فدا کر دے، تجھے ہے واسطہ زینب کی پاک چادر کا، تو مومنوں کی مصیبت کا خاتمہ کر دے، اٹھے ہیں ہاتھ تیری بارگاہ اقدس میں، ظہور ہادی برحق ہمیں عطا کر دے۔ اور مل کے دعا فرمائیے کہ میرے خدا کبھی ایسا تو معجزہ کر دے، مجھے حسین کے روضے پہ لا کھڑا کر دے،
میرے خدا کبھی ایسا تو معجزہ کر دے، مجھے حسین کے روضے پہ لا کھڑا کر دے، میں اپنے ہاتھ رکھوں تربت حسین پہ جب میرے بدن سے میری روح کو جدا کر دے، میرے خدا کوئی ایسا تو معجزہ کر دے اور میرے بدن میں نوازش ملا کے خاک شفا جوار آل محمد مجھے عطا کر دے۔ اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد۔ آپ سب کی محبتوں کا شکریہ، نذیر قادریان صاحب بہت شکریہ، آپ نے محبت فرمائی اور مجھے یہ سعادت نصیب ہوئی کہ گرین ٹاؤن لاہور میں مولا عباس اور مولا حسین کے جشن میں مولا کا ہی عطا کردہ رزق سخن آپ کو سنایا۔ آپ سب کی توفیقات نے مولا اضافہ فرمائے۔ مل کے میرے ساتھ نعروں کا جواب دیجئے، نعرہ حیدری!